अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल और मैं हूं उमर खत्ताब। इलेक्शन से पहले, इंपोर्टेड हुकूमत से पहले जिस तरह पीटीआई की सूरत हाल थी वो कुछ और थी। पीटीआई की मकबूलियत अरूज पर थी, पीटीआई की हुकूमत थी, और जैसे ही इमरान खान साहब की हुकूमत ख़त्म होती है तो लोगों का ख्याल यही था, लोगों की सोच यही थी कि जिस तरह से पीटीआई के साथ किया जा रहा है, जिस तरह इंपोर्टेड हुकूमत आई, जिस तरह पकड़ धकड़ हुई और जो क़यादत थी उसको अरेस्ट किया गया, कुछ अंडरग्राउंड हो गए, और जब मंजर आम पर आए तो एक नई पार्टी में लोगों की दौड़ें लग गईं। क़यादत को पीटीआई से जो है वो निकाल कर जो है वो नई पार्टी में दाखिल कर दिया गया, शामिल कर दिया गया। तो एक नए दिन एक नई प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी टीवी पर, सोशल मीडिया पर जब ये ख़बरें आती थीं तो कंसीडर यही किया जा रहा था कि खान साहब की पार्टी जो है वो अब ख़त्म हो गई है और मज़ीद आहिस्ता आहिस्ता इसका निशान भी बाकी नहीं रहेगा। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब इलेक्शन हुआ है तो इलेक्शन में आवाम ने इस बात का जो है वो सबूत दिया है कि खान साहब की पार्टी अभी ज़िंदा है, खान साहब के वोटर जो हैं वो अभी ज़िंदा हैं, खान साहब का जो ताल्लुक़ है आवाम के साथ अभी ज़िंदा है, उनकी जो उनके साथ मोहब्बत है वो अभी ज़िंदा है। खान साहब जेल में हैं, उसके बावजूद जो हुकूमत में बैठे हैं, जो इम्पोर्टेड हुकूमत बना के बैठे थे, अब दोबारा से वो रिकाउंटिंग के ज़रिए 47 की पर्ची पर हुकूमत बना के बैठे हैं। वो अभी भी डरते हैं, अभी भी उनको इतना खौफ है, पता नहीं क्या मामला है, किस चीज़ का उनको खौफ है। देखें, इमरान खान ने एक स्टेटमेंट दिया है अभी कि जो जजेस हैं जिन्होंने ख़त लिखा है मैं उनको सलाम पेश करता हूँ, मेरे लिए काबिल एहतराम हैं। मेरी ख्वाहिश है कि फुल कोर्ट जो है वो समाअत करता केस की, लेकिन अब जो है 7 जजेस को शामिल किया गया है, तो ये कमीशन से तो बेहतर है बेंच बनाना। तो इस हवाले से उन्होंने ये बात की है कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी या इससे पहले भी अगर ये तहकीकात करा लें तो बहुत अच्छा होता। बुशरा बीबी के हवाले से उन्होंने स्टेटमेंट ये दी है कि बुशरा बीबी को जो है वो जहर दिया गया है, और अगर उनको कुछ होता है, कुछ खुदा न खास्ता कोई उस तरह की बात होती है तो सबका ज़िम्मेदार किसको ठहराया गया है, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उन्होंने कहा है कि वो ज़िम्मेदार होगी अगर बुशरा बीबी को कोई नुकसान होता है। बैरिस्टर गौर साहब जो हैं उन्होंने दोबारा उस मुतालबे को दोहराया है, उन्होंने मुद्दा उठाया है कि इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने फुल कोर्ट का मुतालबा अगर किया है तो वो मुतालबा खान साहब का नहीं है, वो मुतालबा पीटीआई जमात का है, वो पूरी अवाम का मुतालबा है, और हम उस मुतालबे को दोहराते रहेंगे। और केसेस की अगर बात करें तो खान साहब पर जो केसेस हैं, तोशाखाना केस जो है उसमें भी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, और आदिल कादिर ट्रस्ट केस जो है वो बड़ा अजीब केस है, उसकी अजीब सी कहानी है कि हर चीज़ मौजूद है। 190 मिलियन पाउंड का वो केस है, ज़मीन भी वहाँ पर मौजूद है, पैसा भी वहाँ पर मौजूद है, कोई बेनिफिशरी नहीं है, ना खान साहब ने पैसा निकाला, ना बुशरा बीबी ने वहाँ से कोई पैसा लिया है। तो जो गवाहान हैं, जो इस केस के गवाह थे, उन्होंने ये बयान दे दिया है कि इन दोनों ने कोई फ़ायदा नहीं लिया यहाँ से, पैसों के हवाले से ज़ाती तौर पर उन्होंने कोई वहाँ से मुफाद नहीं लिया माली तौर पर। तो इसके बाद तो कोई जवाज़ ही नहीं बनता, ये केस भी ख़त्म हो जाएगा। सैफर केस में आज़म साहब के जो मेन किरदार था उसकी 2 स्टेटमेंट्स थी। एक उन्होंने स्टेटमेंट दी थी मजिस्ट्रेट के सामने, दूसरी उन्होंने खान साहब के सामने दी थी। खान साहब वहाँ पर मौजूद थे अडाला जेल में, तो उनके रूबरू उन्होंने स्टेटमेंट थी। दोनों स्टेटमेंट्स में काफ़ी फ़र्क है, और ये फ़र्क जो है इस केस के लिए जो है वो बहुत बड़ी रीज़न है। सलमान सफदर वकील हैं इसके, और उन्होंने जिस तरह से ये केस लड़ा है और जिस तरह उन्होंने जान लगाई है, ये बिल्कुल जो है वो केस ख़त्म हो जाएगा। मगर अगर जानबूझकर खान साहब को जेल में रखने के लिए इस सारे मामले को लटकाया जाए तो वो अलग बात है, लेकिन ज़्यादा देर नहीं रख पाएंगे। इमरान खान साहब जो हैं उनके मुताबिक जो एक्सपेक्टेशंस हैं, अगर लटकाया भी जाए तो 5 से 6 महीने तक जो है वो उन्हें रखेंगे, उससे ज़्यादा नहीं रख सकते जिस तरह की सूरत हाल है। दूसरा, फैसल वाडा साहब के हवाले से जो खबर आई है कि उनको वो सैनेट में जो है इलेक्शन में वो सैनेटर मुंतखब हुए हैं, बिला मुकाबला सैनेटर मुंतखब हुए हैं। तो ये सब जानते हैं,
پاکستانی عوام جانتے ہیں کہ وہ کس کی آشرواد سے وہ سینیٹر منتخب ہوئے ہیں آزاد حیثیت میں بلا مقابلہ۔ تو کیونکہ یہ پہلے خان صاحب کی پارٹی میں تھے، جیسے انہوں نے خان صاحب کی پارٹی کو خیرباد کہہ دیا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ اس کا انعام دیا گیا ہے ان کو۔ سیاسی جماعتوں کے الائنس کے حوالے سے بات کریں، کل بھی میں نے اپنے ولاگ میں ذکر کیا تھا کہ پی ٹی آئی جو ہے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ رابطے تیز کر رہی ہے، اور اپوزیشن جماعتیں مل کر ایک بڑی تحریک کی صورت میں عید کے بعد ابھریں گی، سڑکوں پر آئیں گے اور موجودہ حکومت کے لیے مشکل کریٹ کریں گی۔ تو اس حوالے سے سیاسی جماعتوں میں الائنس کے حوالے سے محمود اچکزئی جو ہے وہ پی ٹی آئی کو لیڈ کریں گے، اور اس میں انٹیریئر سندھ اور بلوچستان کی پارٹیاں بھی شامل ہوں گی۔ اپوزیشن کے حوالے سے جماعت اسلامی سے لیاقت بلوچ اور پختون ملی پارٹی محمود اچکزئی، بلوچستان نیشنل پارٹی اختر مینگل صاحب، پی ٹی آئی بیرسٹر گور صاحب، مجلس وحدت المسلمین علامہ راجہ ناصر عباس، یہ ان کی قیادت ہے جو ان کو لیڈ کریں گے۔ یہ سب جو جماعتیں ہیں یہ مل کر انہوں نے تہیہ کر لیا ہے کہ جو 47 کی پرچی پہ الیکشن ہوا ہے یہ دھاندلی ہوئی ہے، یہ حکومت جو ہے وہ بالکل فراڈ ہے، بالکل عوام کے ساتھ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، اور اس جو ڈکیتی کی گئی ہے اس ڈکیتی کے خلاف، اس دھاندلی کے خلاف وہ برسر اقتدار جو بھی حکومت کر رہے ہیں ان کے خلاف وہ آواز بلند کریں گے، اور اس کے خلاف جو ہے وہ اپنی آواز اٹھائیں گے، سڑکوں پر آئیں گے، عوام کو بھی بتائیں گے، اور عوام ضرور باہر نکلے گی۔ تو آنے والے دنوں میں موجودہ حکومت کے لیے بہت بڑی مشکل آنے والی ہے، بہت برا وقت آنے والا ہے، کیونکہ ریسنٹلی آپ دیکھیں 1-2 دن میں پیٹرول کی قیمت بھی انہوں نے 10 روپے بڑھا دی، پیٹرول بم گرا دیا عوام پر۔ تو دیکھیں عوام کو بنیادی سہولیات جو ہیں ان سے مطلب ہوتا ہے، تیل سے مطلب ہے، پیٹرول سے مطلب ہے، ان کا ڈیلی استعمال میں جو چیزیں آتی ہیں ان سے مطلب ہے۔ اگر وہ چیزیں اتنی مہنگی کر دیں گے، آنے والے دنوں میں کتنی مہنگائی ہوگی۔ یہ 1 دن یا 2 دن یا 3 دن کا راشن دینے سے عوام کو انہوں نے جو بھکاری بنا دیا ہے، اس سے غربت کم نہیں ہوتی۔ آپ لوگوں کو محنت کرنے کا کریں، ان کو اس طرح کی کوئی کام دیں کہ وہ ان کی مشکل جو ہے وہ روزی کا جو معاملہ حل ہو سکے، لیکن یہ کچھ دنوں کا راشن دے دینا، اس سے جو بھوک ختم نہیں ہوتی، اس سے جو غربت جو ہے وہ ختم نہیں ہوتی، اس سے لوگوں کے حالات ختم نہیں ہوتے۔ تو ناظرین، علی امین گنڈا پور جو ہیں انہوں نے بھی بیان دیا ہے کہ جو ہماری مخصوص نشستیں ہیں اس پر کسی کو ہم حلف نہیں لینے دیں گے، کیونکہ یہ بڑا مسئلہ چلتا آ رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ مخصوص جو نشستیں ہیں وہ ان کو نہیں دی گئی، اس پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے۔ تو اب انہوں نے بڑا دبنگ یہ اعلان کیا ہے، ان کا بیان سامنے آیا، یہ سٹیٹمنٹ جو ہے یہ بات عیاں کرتی ہے کہ وہ کسی صورت میں بھی اس پر جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کریں گے۔ ناظرین، یہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا عید کے بعد ہوتا کیا ہے، اور یہ جو حکومت ہے یہ گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے گی، اور یہ ساری جماعتیں اور جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے ان کو جو ہے وہ دن کے وقت تارے دکھائیں گی۔ یہ اب تک کی اپڈیٹس تھیں، مزید جو ہے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ نئی اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی عمر خطاب وٹو کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔